अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, सुबहानल्लाह और बारकल्लाह इस तरीके से बहुत सारे जुमले इस्तेमाल किया करते हैं। लेकिन जो सामने वाला बंदा होता है ना, तो वो सोच में पड़ जाता है आखिर इन जुमलों का मतलब क्या होता है और वो ये जुमले कहाँ कहाँ पर किस किस जगह बोले जाते हैं। तो आखिर इनका मतलब, जैसे किसी ने कोई चीज़ देखी माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, कहीं वहाँ हमको जाना है तो इंशाअल्लाह बोल दिया कि इंशाअल्लाह हम वहाँ जाएंगे, इंशाअल्लाह हम ये करेंगे। तो ये जितने भी जुमले होते हैं, बारकल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, फ़ी अमानिल्लाह और आमीन, इस तरह के बहुत सारे जुमले लोग सुनते रहते हैं। लेकिन इनके माना और इनके मतलब क्या होते हैं बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता, लेकिन सिर्फ बोलते रहते हैं कि हम इंशाल्लाह ये करेंगे, आमीन आमीन। तो बोल तो रहे हैं आप, लेकिन इसका मतलब क्या है हकीकत में, वो बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। तो आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर यही सारी चीज़ों का खुलासा पेश करने के लिए जा रहा हूँ कि इन सब चीज़ों का माना, इनका मतलब, इनके मीनिंग क्या होते हैं और कब कब ये जुमले बोले जाते हैं। तो आइएगा, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करें। सबसे पहले आपने देखा होगा जब आप मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं और इमाम साहब जो है ना दुआ मांगते हैं, ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, तो जितने भी मुक्तदी होते हैं तो वो कहते हैं आमीन। इमाम साहब दुआ मांगते हैं, या अल्लाह सबके रिस्क में खूब बरकत अता फरमा, बीमारियों से शिफा अता फरमा, तो लोग आमीन आमीन कहते हैं। तो आप मस्जिद में जाकर के इमाम साहब के पीछे आमीन तो आपने कहा, लेकिन आप जानते नहीं हैं कि आमीन का मतलब क्या होता है। अगर किसी ने आपसे पूछ लिया कि भाई हम जो मस्जिद में आमीन आमीन कर रहे थे इमाम साहब के पीछे, वो जब दुआ मांग रहे थे, तो इसका मतलब क्या होता है, तो आप हैरत में पड़ जाएंगे कि यार अभी तक हमें मालूम नहीं था। तो आइएगा इसका मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। देखिएगा, जब दुआएं की जाती हैं और कोई उस पर आमीन कहता है, तो आमीन का मतलब होता है ऐसे ही हो। ऐसे ही हो का मतलब, जैसे मान लीजिएगा इमाम साहब ने दुआ मांगी, ए अल्लाह हमको जो है हमारे रिस्क में खूब बरकत अता फरमा, तो आप कह रहे हैं आमीन। तो इसका मतलब ये है कि ऐसे ही हो, जो इमाम साहब ने दुआ मांगी है ऐसे ही हो जाए। ठीक है। इसी तरीके से इमाम साहब ने दुआ की, अल्लाह फला शख्स जो है बीमार है उसे शिफा अता फरमा दे, तो आप कह रहे हैं आमीन। इसका मतलब होता है ऐसे ही हो, मतलब ये है कि वो शिफायाब हो जाए। ठीक है। तो आमीन का मतलब होता है ऐसे ही हो, जैसे सामने वाला बंदा दुआ मांग रहा है वैसे ही हो जाए, ए अल्लाह तो हम वैसे ही कर दे। इसका मतलब होता है कि दुआ कबूल फरमा ले। ठीक है। आमीन का मतलब ऐसे ही हो। अब आइएगा, इंशाअल्लाह कब बोला जाता है और इसका मतलब क्या होता है इंशाअल्लाह का, ये भी आप ज़रा तवज्जो से सुने। देखिएगा, जैसे किसी ने आपसे कहा कि भाई कल जो है बरेली शरीफ जाना है या दिल्ली जाना है, चलेंगे क्या आप? तो आप कहेंगे हाँ इंशाअल्लाह चलूँगा। मुस्तकबिल के लिए, है ना, फ्यूचर के लिए ये जुमला बोला जाता है कि हाँ इंशाअल्लाह चलेंगे, अगर अल्लाह की मर्ज़ी शामिल हाल रही तो हम ज़रूर जाएंगे। ठीक है। इसका मतलब ये होता है इंशाअल्लाह का, अल्लाह ने चाहा, है ना, इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो हम जाएंगे, इसका मतलब ये होता है। तो ये मुस्तकबिल के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है। अब इसी तरीके से मुझे यहाँ पर एक लतीफ़ा याद आ रहा है, वो मैं आपको बता देता हूँ। एक साहब जो है ना घोड़ा लेने के लिए जा रहे थे। क्या? घोड़ा। तो घोड़ा खरीदने के लिए जा रहे, तो रास्ते में मौलाना साहब मिल गए, मौलवी साहब मिले। मौलवी साहब ने पूछा, भाई कहाँ जा रहे हो? तो वो कहने लगे कि मैं घोड़ा खरीदने के लिए जा रहा हूँ। बड़े खुश नज़र आ रहे। तो बोले घोड़ा खरीद के लाऊंगा। तो मौलवी साहब बोले कि इंशाअल्लाह कहो कि इंशाअल्लाह मैं घोड़ा बाज़ार से ख़रीद के लाऊंगा। तो वो शख्स कहने लगा, यार जेब में मेरे पैसे रखे हैं तो इंशाअल्लाह की क्या ज़रूरत है, माज़अल्लाह, है ना, जेब में मेरे पैसे रखे हुए हैं, मेरी पॉकेट जो है पॉकेट में जो है पैसे हैं, तो इंशाअल्लाह की क्या ज़रूरत है। तो मौलवी साहब बोले कि भाई आप अच्छा काम करने के लिए जा रहे हैं तो कहो इंशाअल्लाह मैं घोड़ा खरीद कर लेकर आऊँगा। अरे बोले जेब में पैसे हैं तो इंशाअल्लाह की क्या ज़रूरत है, आप देखते रहो, शाम को आता हूँ लेके, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। इस तरीके से वो कह के चला गया। अब क्या हुआ, रात को वो बंदा मिला कि भाई ख़रीद ले घोड़ा। तो मौलवी साहब ने जब पूछा ना उससे, तो बड़ी उदासी के साथ बोले इंशाअल्लाह मैं घोड़ा ख़रीदने तो गया था, इंशाअल्लाह मुझे मिला नहीं।
وہ انشاءاللہ جو ہے میرا ارادہ پکا تھا گھوڑا خریدنے کا، انشاءاللہ میرے پاس پیسے تھے، انشاءاللہ میں گیا بھی تھا، انشاءاللہ مجھے گھوڑا بھی پسند آ گیا. تو مولوی صاحب بولے انشاءاللہ انشاءاللہ کہہ رہا، بات تو بتا دے کیا ہے. بولے میری جیب کٹ گئی، میرے جو ہے کسی بھٹیے نے پیسے چرا لیے. تو مولوی صاحب نے کہا اس لیے تو میں کہہ رہا تھا کہ انشاءاللہ بول کہ اللہ کی مرضی شامل حال ہوگی تبھی یہ کام ہوگا، ٹھیک ہے. اور آپ نے انشاءاللہ بولا نہیں. تو آپ کو تو اپنے پیسوں پہ مطلب تکبر اور گھمنڈ تھا، بھائی پیسے میرے پاس میں ہے، میں تو جو چاہوں گا کر لوں گا. ایسا نہیں ہوتا ہے. کوئی بھی کام آپ کرنے کے لیے جائیں تو انشاءاللہ بول دیا کریں کہ انشاءاللہ میں وہاں جاؤں گا، انشاءاللہ وہ چیز لے کر کے آؤں گا، ٹھیک ہے. تو یہ جملے بولے جاتے ہیں. تو انشاءاللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ نے چاہا، اللہ کی مرضی ہوئی تو میں یہ کام کروں گا. اسی طریقے سے سبحان اللہ. سبحان اللہ کا مطلب کیا ہے؟ سبحان اللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی تعریف، اللہ کی پاکی بیان کرنا، ٹھیک ہے. کسی بھی چیز کو آپ نے دیکھا، مان لیجیے گا کوئی عمارت ہے آپ نے دیکھی، سبحان اللہ کتنی خوبصورت عمارت بنائی ہے. تو سبحان اللہ جو آپ کی زبان سے نکلا ہے نا، تو یہ اللہ کی خوبی ہے، اللہ کی تعریف بیان کرنا ہے. اسی طریقے سے بارک اللہ کب بولا جاتا ہے؟ اگر کوئی کھانا کھا رہا ہے اور آپ اچانک سے اس کے پاس پہنچ گئے، اس نے کہا کہ آئیے بھائی کھانا کھا لیجیے، تو آپ کہیں گے بارک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں یا آپ کے کھانے میں برکت عطا فرمائے، ٹھیک ہے. تو بارک اللہ وہاں پر بولا جاتا ہے، بارک اللہ فی طعامک. اسی طریقے سے بولا جاتا ہے ماشاء اللہ. جیسے مان لیجیے گا ماشاء اللہ کب بولتے ہیں؟ جیسے کسی چیز کو ہم نے بنایا، کوئی چیز تیار ہوئی، ماشاء اللہ دیکھو کتنی خوبصورت لگ رہی ہے، ماشاء اللہ. تو ماشاء اللہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ جو چاہے یا اللہ نے جو چاہا وہ ہوا، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. اسی طریقے سے جزاک اللہ. جزاک اللہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو دیکھیے گا جزاک اللہ کا مطلب ہوتا ہے جیسے مان لیجیے گا آپ کی کسی نے ہیلپ کی، آپ کو کسی نے پانی پلایا یا آپ کا کسی نے بوجھ اٹھوایا، آپ کی کسی بھی طریقے سے ہیلپ کی، تو آپ اس سے کہیں گے جزاک اللہ، ہے نا. اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بدلہ دے، جو آپ میرے کام میں آئے ہیں، میرے ساتھ آپ نے یہ میرا سہارا لگایا نا، مجھے پانی پلایا یا میرا ساتھ دیا آپ نے، اللہ پاک اس کی جزائے خیر آپ کو عطا فرمائے، اس کا بہترین اور نیک بدلہ آپ کو دے، اس کا مطلب ہوتا ہے، ٹھیک ہے. ایسے ہی الحمدللہ، جیسے مان لیجیے گا ہم بیٹھے ہوئے تھے، ہمیں اچانک سے چھینک آ گئی، تو چھینک آنے کے بعد میں ہم کہیں گے الحمدللہ، ٹھیک ہے. تو یہ اللہ کا شکر ادا کرنا ہوتا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. چھینک آتی ہے تو پڑھتے یرحمک اللہ، ٹھیک ہے، یرحمک اللہ. جیسے کسی کو چھینک آ گئی تو آپ نے کہا الحمدللہ، تو سامنے والا کہے گا یرحمک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر رحم فرمائے. پھر آپ کہیں گے یغفر اللہ لنا ولکم. اسی طریقے سے استغفر اللہ کب کہا جاتا ہے؟ جب کوئی گناہ ہو جائے، کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو آپ استغفر اللہ پڑھتے ہیں. استغفر اللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی پناہ مانگنا، اے اللہ تو ہمیں اپنی پناہ میں رکھ، ٹھیک ہے. استغفر اللہ، اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں توبہ کرنا. جب کوئی گناہ ہو جائے تو اللہ کی بارگاہ میں ہم توبہ کرتے ہیں، اس لیے استغفر اللہ کی کثرت کیا کرتے ہیں. اسی طریقے سے فی امان اللہ، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی امان میں دینا. توکلت علی اللہ، اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ پر بھروسہ کرنا، ٹھیک ہے. اسی طریقے سے کسی نے آپ سے کہا السلام علیکم، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے. وعلیکم السلام، اس کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے، آپ پر سلامتی ہوتی رہے. کسی نے کہا اللہ حافظ، تو اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ حافظ کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے. ایسے ہی کہ بہت سارے لوگ جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ اکرام کے نام کے آگے لگاتے ہیں، تو اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے راضی ہو یا راضی ہوا. ٹھیک، سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العظیم، ٹھیک ہے، سمیع اللہ لمن حمدہ. یہ ساری چیزیں جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو تب کہی جاتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف اس کے اندر بیان کی جاتی ہے. تو بہت سارے ایسے جملے ہیں جو عام لوگ اسے بولتے تو ہیں، لیکن انہیں ان کے معنی کا، ان کے میننگ کا، اس کا مطلب کا پتہ نہیں ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ ویڈیو میں سننے کے بعد آپ کو پتہ چلا ہوگا اور آپ اس پر بڑی خوشی محسوس کر رہے ہوں گے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ جو جو جملے بولا کرتے ہیں وہ نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیے گا اور پوچھیے گا کہ اس کا معنی کیا ہوتا ہے.